अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ASFE वर्ल्ड टीवी का प्लेटफॉर्म। मैं आपका दोस्त हसन बशीर अवान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और हमेशा की तरह आपकी दास्तान, आपके खतूत हम तक पहुँच रहे हैं। आपकी ज़िंदगी में जो उतार चढ़ाव आ रहा है या फिर वो वाक़यात जिन्होंने आपकी ज़िंदगी को झंझोड़ कर रख दिया या मुश्किलात में डाला हुआ है, वो आप हम तक पहुँचा रहे हैं। हम अपने प्लेटफॉर्म के ज़रिए पूरी दुनिया के सामने आपकी कहानी रखते हैं, लोग आपको मशवरा देते हैं, फिर उस पर अमल करना या ना करना आपका फ़ैसला होता है। आज हमें जो ख़त मौसूल हुआ, हमेशा की तरह नाम को रिप्लेस करके एक फ़र्ज़ी नाम आपके सामने रखेंगे। उनका नाम है अली रज़ा। उनकी कहानी सुनते हैं, उनको क्या मुश्किलात हैं, फिर आप उनको मशवरा दें कि वो अपनी ज़िंदगी में इन मुश्किलात से कैसे निकल सकें। वो लिखते हैं कि मेरा नाम अली रज़ा है, मैं लाहौर के इलाके गुलशन रावी का रहने वाला हूँ। ये कहानी मेरी अपनी ज़िंदगी की है, एक ऐसी कहानी जो मेरे दिल पर हमेशा के लिए ज़ख्म छोड़ गई। आज भी जब याद करता हूँ तो लगता है जैसे वक्त थम गया हो, सांस रुक गई हो और ज़िंदगी अपने बोझ तले दब गई। हमारा घर एक आम सा घर था। अब्बू रक्षा चलाते, सुबह सवेरे घर से निकलते और रात गए वापस आते। सारा दिन धूप और बारिश में पसीने से शराबुर होकर कभी भी शिकायत न करते। वो सिर्फ यही चाहते थे कि हमें इज्जत के साथ पाल पोस कर बड़ा करें। अम्मी सिलाई कढ़ाई करके घर के अखराजात में हाथ बटाती। गुर्बत के बावजूद हमारा घर हंसी खुशी रह रहा था। मैं बड़ा बेटा था, मुझसे छोटा बेटा जिसका नाम हसन था। बचपन में ज़हीन और समझदार था, लेकिन साथ ही ज़िद्दी और गुस्से का भी तेज़ था। अब्बू अक्सर कहा करते थे कि ये ज़िद हमें एक दिन मुश्किल में डाल देगी। वक्त गुजरता गया, हसन की उम्र जैसे जैसे बढ़ी, उसकी ज़िद और और हर तरमी भी बढ़ती गई। स्कूल में अक्सर झगड़ों में उसका नाम आता। पहले हम सब समझते थे ये वक्ती बातें हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता वो मोहल्ले के चंद बिगड़े हुए लड़कों के साथ उठने बैठने लगा। वही लड़के जो नशा करते, लड़ाई झगड़े करते और छोटी मोटियाँ चोरी भी करते थे। मैं बार बार हसन को समझाता, छोटे भाई ये रास्ता ठीक नहीं, ये लोग तुझे बर्बाद करके रख देंगे, लेकिन हसन हर बार उल्टा जवाब देता कि तुम सब मुझे समझते क्या हो, मैं अपना फ़ैसला खुद कर सकता हूँ। अब्बू भी उसे कभी डांटते और कभी कभार थप्पड़ भी मार देते, मगर हसन के अंदर एक बगावत थी जो बढ़ती जा रही थी। अम्मी हर बार बीच बचाव करती और रो रो कर कहती, मेरे बच्चों एक दूसरे से लड़ो मत, मुझे मेरे जीवन में सुकून दो। लेकिन शायद हमारी तकदीर में सुकून लिखा ही नहीं था। एक रात सब कुछ बदल गया। अब्बू हस्बे मामूल रक्षा चलाकर रात गए, घर वापस आए। थके हुए थे, लेकिन अंदर दाखिल होते ही हसन से किसी बात पर बहस हो गई। बात इतनी बढ़ गई कि आवाज़ें मोहल्ले तक जा पहुंची। मैं बीच में आया, समझाने की कोशिश की, मगर हसन का गुस्सा आसमान को छू रहा था। अब्बू ने एक लम्हे के लिए सख्त अल्फाज कहे और अगले ही लम्हे हसन किचन की तरफ भागा। सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि हमें संभलने का मौका ही ना मिला। उसने किचन से छुरी उठाई और अब्बू पर वार कर दिया। मेरे सामने मेरा छोटा भाई, मेरा जिगर का टुकड़ा, मेरे बाप का कातिल बन गया। अब्बू ज़मीन पर गिरे, उनके मुंह से खून बहने लगा। वो आवाज़, वो मंज़र, वो लम्हा आज भी मेरी आंखों के सामने आता है तो सांस रुकने लग जाती है। अम्मी की चीखें पूरे मोहल्ले में गूंज उठी। वो अब्बू के सर को गोद में रखे रो रही थी। मैं सकते में खड़ा था, मेरा जिस्म कांप रहा था, ज़बान साथ नहीं दे रही थी। मोहल्ले वाले इकट्ठे हो गए, किसी ने पुलिस को फ़ोन किया और थोड़ी देर बाद हसन को गिरफ्तार कर लिया गया। अब्बू का जनाजा उठा। वो बाप जो दिन रात मेहनत करता था, जो अपनी औलाद के लिए जीता था, उसी की औलाद ने उसका खून कर दिया। मैं कंधा दे रहा था, लेकिन मेरे दिल पर पहाड़ टूट पड़ा था। अम्मी की हालत बिगड़ गई। वो दिन रात रोती और बस यही दुआ करती, या अल्लाह ये कैसा इम्तिहान है। एक तरफ मेरा शोहर मिट्टी तलों सो गया, दूसरी तरफ मेरा छोटा बेटा जेल में सड़ रहा है। जेल में जाने के बाद भी अम्मी का दिल हसन के लिए तड़पता है। अक्सर मुझसे कहती हैं, बेटा जाके देखो वो खाता पीता भी है या नहीं, वो अकेला तो नहीं बैठा। इन जुमलों पर मेरा दिल चीर के रख देता है। एक तरफ बाप के खून का हिसाब है, दूसरी तरफ माँ की ममता का दर्द। मैं बड़ा बेटा हूँ, लेकिन फैसला नहीं कर पाता कि माँ को तसल्ली दूँ या अपने अंदर के ज़ख्मों को संभालूँ। मैंने ये कहानी इसलिए सुनाई कि शायद आप लोग बता सकें, अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते। क्या माँ की खातिर छोटे भाई से जेल में जाकर मुलाकात करते, या फिर बाप के खून को कभी माफ़ ना करते। आपका भाई, आपका बेटा अली रज़ा, लाहौर के इलाके गुलशन रावी।
یہ ہمارے ایک بھائی کا خط ہے جن کا نام علی رضا ہے، اور ایک ایسی کہانی جو کہ جن جوڑ کر رکھ دیتی ہے کہ ان کی بھائی نے ان کے والد کا قتل کر دی، مطلب اپنے والد کا قتل کر دی، اور اب وہ جیل میں ہے، سلاخوں کے پیچھے ہے۔ اور آپ کیا مشورہ دیتے ہیں، مطلب وہ اب اس سارے صورتحال میں کیا کرے؟ میں نے بہت سے ایسے واقعات دیکھے ہیں کہ لوگ اکثر ایسے لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دو زندگیاں خراب نہیں کرنی، انسان کو غصہ آ جاتا ہے۔ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ والد جو ہوتا ہے بیٹی کو قتل کر دیتا ہے، بیٹی کو قتل کر دیتا ہے۔ پھر اس طرح ہوتا ہے کہ وہ جب جیل میں جاتا ہے کچھ عرصے کے بعد اس کو راضی کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے بھائی یہ ذہنی مریض ہے، اور وہ کچھ جعلی رپورٹیں بنا کر ان کو واپس لے آیا جاتا ہے اور معاف کر دیتے ہیں، بھائی ہم نے معاف کیا کیونکہ ہمارا اپنا خون ہے، ہمارا فیملی کا میٹر ہے، اس لیے ہم معاف کرتے ہیں، کیونکہ وہی چاہتے ہیں کہ اب دیکھیں بیٹا تو زندگی دنیا میں نہیں رہا اور بیٹی بھی نہیں رہی، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یار اب باپ بھی سلاخوں کے پیچھے ہوگا تو لہٰذا ہم باپ کو معاف ہی کر دیتے ہیں اور اس کو سمجھا کر لے آتے ہیں۔ لیکن سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے کہ ریاست جو ہوتی ہے نا وہ معاف نہیں کرتی۔ اب ریاست جو ہے نا وہ تھوڑا سخت ایکشن لیتی ہے، وہ کہتی نہیں اب ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس کو نا ایک یہ سوچ یہ جاری ہوتی ہے کہ شاید یہ گھر والے بھی اس تمام معاملات میں ملے ہوئے ہیں، انہوں نے بیٹے کو پمپ کیا ہوگا اور باپ کا قتل کر دیا ہوگا، تو لہٰذا نا وہ نا اس طرح سے اب معافی دیتی بھی نہیں ہے۔ خیر اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دل میں نفرت ہے بھائی کے لیے کہ باپ کا قتل کر دیا، وہ باپ جو رکشہ چلاتا تھا، اتنی محنت کرتا تھا، بھائی محنت کرے نہ کرے باپ باپ ہوتا ہے، اس نے اب قتل کر دیا، وہ بھائی کو ملنے بھی نہیں جاتا، اور ماں جو ہے وہ تڑپ رہی ہے کہ شوہر بھی نہیں ہے دنیا میں، اور دو ہی بیٹے تھے، ایک تم ہو، ایک جو ہے وہ جیل میں ہے، اس کو ظاہری بات ہے اب بیٹے کو جتنا بھی ضدی تھا، باپ کا قاتل بیشہ کو بیٹا بیٹا ہوتا ہے، تو ماں بھی تڑپتی ہے، جا کر دیکھ کر آؤ، میری ملاقات کرا دو، اس نے کھانا کھایا نہیں کھایا۔ تو یہ تمام تر باتیں ہیں، آپ کیا مشورہ دیتے ہیں ہمارے بھائی علی رضا کو کہ وہ بھائی کو جا کے ملے، کیس لگائے، رضی نامہ کرے، کس طرح سے کرے؟ مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کریں کہ اب دونوں پہلو بڑے سخت ہیں نا، ایک ماں کا پہلو، ایک باپ کا پہلو، ایک قاتل قاتل ہوتا ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے، اور اگر آپ معافی دیتے ہیں تو کس بنیاد پر دیتے ہیں؟ باپ تو کبھی واپس نہیں آئے گا، اور پھر ماں ہے جو تڑپ رہی ہے بیٹی کے لیے، تو آپ کیا مشورہ دیتے ہیں علی رضا بھائی کو؟ اور اگر شاید آپ کی اس مشورے کی وجہ سے ایسا واقعہ، یقینی طور پر بہت سے واقعہ ہوتے ہیں، ایسے رپورٹ ہوتے ہیں، اگر کسی اور کی زندگی میں پیش آیا تو شاید اس کی بھی زندگی سنور ہے۔ اپنے خطوط، اپنی داستان ہم تک پہنچائیں، ہم آپ کی جو آواز ہے اس کو کہانی کی صورت میں لوگوں تک پہنچائیں گے، اور دنیا کے لوگ آپ کو کیا مشورہ دیں گے وہ اس پر عمل کرنا نہ کرنا آپ کا فیصلہ ہے۔ ASFE ورلڈ TV کے فیس بک پیج پر آئیں، ویڈیو کے نیچے کامنٹ کریں یا ان باکس کریں، یا یوٹیوب ویڈیو میں آ کر ہمیں اپنی کہانی آپ ویڈیو کے جو کامنٹ سیکشن اس میں آپ ڈراپ کر سکتے ہیں۔ آپ کی نام، آپ کا جو شناخت محفوظ رکھی جائے گی، فرضی نام اور جگہ جو ہے وہ اس کا نام بتایا جائے گا لوگوں کو، تاکہ آپ کی شناخت محفوظ رہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئی کہانی، نئے چہروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے اپنی فیملی والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد